बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफ़ज़ई। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत भी एक अजीब सियासत बन गई है कि अब लोग सिर्फ पावर पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं लेते, बल्कि बदकिस्मती से पाकिस्तान के खेल में भी सियासत आ गई है। पाकिस्तान के जो सहाफ़त है वो भी सियासत ज़द्दा हो गई है, बल्कि पाकिस्तान का ऐसा इदारा शायद ही कोई हो कि जिसमें सियासत की दखल मुदाखलत जो है वो ना हो। गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान के सीनियर एंकर इमरान रियाज़ ने एक ट्वीट किया, और उस ट्वीट में उनका शाहीन शाह अफरीदी को ये मशवरा था कि शाहीन शाह अफरीदी पाकिस्तान के एक बेहतरीन बॉलर है और आजकल वो अपनी बैटिंग पर भी ख़ासी तवज्जो दे रहे हैं। तब उन्होंने मशवरा ये दिया था कि आप अपने ससुर शाहिद खान अफरीदी के बातों में ना आए, और वो इस वक्त जो क्रिकेट के मैदान में या क्रिकेट के पॉलिटिक्स में जो सियासत कर रहे हैं। तो उन्होंने शाहीन शाह अफरीदी को ये मशवरा दिया कि आप अपने आप को अपने ससुर के सियासत से दूर रखें। ऐसे में शाहिद अफरीदी ने इस ट्वीट का न सिर्फ भरपूर जवाब दिया है, बल्कि उनका ये कहना था कि मेरी तो हमेशा ये कोशिश रही है कि मैं क्रिकेट में कोई सियासत नहीं करता, क्रिकेट में इस तरह दखल मुदाखलत तो नहीं करता। अलबत्ता उन्होंने इमरान रियाज़ को ये मशवरा ज़रूर दिया कि आपके गलत मशवरों की वजह से आज इमरान खान जो है वो जेल के सलाखों के पीछे है, क्योंकि आप कुछ डॉलर कमाना चाहते हैं, आप अपनी रेटिंग बढ़ाना चाहते हैं, इसलिए आप मुझ पर भी इल्ज़ामात लगाते हैं और इस तरीके से आप इमरान खान को गलत गलत मशवरे भी देते हैं। इसके बाद यकीनन अब तक तो इमरान रियाज़ का कोई जवाब नहीं आया, लेकिन लगता यूँ है कि शायद इमरान रियाज़ जो है अब इसका भी जवाब देंगे। हमारी बदकिस्मत ये है नाज़रीन कि यहाँ पर कोई भी शख्स जो है वो अपना काम जो है ख़ुद नहीं करता। यकीनन अगर एक तरफ हम शाहिद खान अफरीदी की बात करें तो शाहिद खान अफरीदी जो है वो पाकिस्तान के मंजे हुए क्रिकेटर रहे हैं, बेहतरीन ऑलराउंडर रहे हैं, और आज तक पूरी दुनिया में क्रिकेट के हवाले से उनका एक नाम भी है। ऐसे में इमरान रियाज़ जैसे सीनियर तरीन एंकर, जिनके लिए हमारी इज़्ज़त में बहुत रिस्पेक्ट है, इस तरीके से शाहिद अफरीदी पर इल्ज़ामात लगाना और फिर उनके दामाद शाहीन अफरीदी को इस किस्म के मशवरे देना, वो यकीनन शाहिद खान अफरीदी को बुरा लगा, इसलिए उन्होंने भरपूर इसका जवाब दिया। नाज़रीन, इसके अलावा एक और इशू जो आपके साथ डिस्कस करना है वो है पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर दाखिला, साबिक़ वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद के हवाले से। आप सब जो है वो शेख रशीद अहमद को भरपूर तरीक़े से जानते हैं। पाकिस्तान के एक बहुत पुराने एक मंजे हुए सियासतदान हैं, और जो कि ये बात बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि मैं गेट नंबर 4 की पैदावार हूँ। लेकिन हाँ, गुज़िश्ता दिनों उन्होंने ईद के लिए रिकॉर्डेड शोज़ में मुख्तलिफ़ टीवी चैनल, जिसमें अब तक न्यूज़, जिसमें 92 न्यूज़, जिसमें दुनिया न्यूज़ के मुख्तलिफ़ एंकर से उन्होंने बातचीत की, और उन्होंने अपने चिल्ले के हवाले से, अपने 40 दिन के हवाले से जो कि वो कैद-ओ-बंद की सहूलतें बर्दाश्त करते रहे, तो उस हवाले से उन्होंने भरपूर बातें की। सबसे पहले शेख रशीद अहमद ने ये इंकशाफ किया कि जेल के दौरान उनके साथ इतना सख्त रवैया रखा गया कि एक लम्हे पर उन्होंने सोचा कि वो दोज़ख में आ गया है, और वो अपनी इस ज़िंदगी को जो है वो इस पर वो मौत को तरजीह देने लगे थे, बल्कि उनकी ख्वाहिश ये थी कि अब इस ज़िंदगी से मरना जो है वो ज़्यादा बेहतर है। शेख रशीद अहमद का ये कहना था कि चूँकि वो गेट नंबर 4 के इंतहाई करीब रहे हैं, साथ में उन्होंने ये कहा कि वो पाकिस्तान आर्मी के कई जनरल जो है वो उनके ज़ाती दोस्त रहे हैं, बल्कि वो जब आर्मी चीफ से मुलाकात किया करते थे तो वो पहले से अपॉइंटमेंट भी नहीं लिया करते थे। साथ में उन्होंने साबिक़ डिक्टेटर परवेज़ मुशर्रफ का भी ज़िक्र किया कि जब वो आर्मी चीफ थे और जब वो सदर पाकिस्तान थे, तो शाम के वक्त GHQ रावलपिंडी में वो और परवेज़ मुशर्रफ जो है वो एक साथ सिगार पिया करते थे। गोया वो अपने तमाम इंटरव्यू में जो उन्होंने मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ दिए हैं, तो उनका मकसद ये था कि चूँकि इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी इंतहाई करीब ताल्लुकात रहे हैं, तो इसके बावजूद भी कि उन्होंने इमरान खान का भरपूर साथ दिया था, तो उनको कोई तवक्को नहीं थी कि उनको पाबंद सलासल किया जाएगा, उनको जेल भेज दिया जाएगा, उनको नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया जाएगा, और फिर उनके ख़िलाफ़ जो है इतना सख्त एक्शन लिया जाएगा। शेख रशीद ने मज़ीद इंकशाफ किया कि जब उनको इंटरव्यू के लिए लाया गया, और आपको याद होगा नाज़रीन की रिहाई के बाद शेख रशीद अहमद का पहला इंटरव्यू जो था वो मुनीब के साथ किया गया था, और मुनीब फ़ारूक ने उनका एक भरपूर इंटरव्यू दिया था। और इस इंटरव्यू के आगाज़ में मुनीब फ़ारूक ने ये कहा था कि शेख रशीद ने उनको ख़ुद ही रिक्वेस्ट की है कि आप मेरा इंटरव्यू करें, लेकिन शेख रशीद ने अपने इस ताज़ा इंटरव्यू में ये कहा है कि उनको ताकतवर हलकों ने बताया था कि आप मुनीब फ़ारूक को इंटरव्यू देंगे, और साथ में उन्होंने ये कहा कि मुझे एक स्क्रिप्ट पकड़ाया गया था, और उस स्क्रिप्ट के मुताबिक इमरान खान के अहलिया बुशरा बीबी पर इंतहाई सख्त किस्म के इल्ज़ामात जो है वो लगाने थे, बिलो द बेल्ट इल्ज़ामात लगाने थे। लेकिन शेख रशीद का ये दावा है कि इसके बावजूद भी वो डटे रहे, और उन्होंने अपने उस इंटरव्यू में बुशरा बीबी के हवाले से एक लफ्ज़ तक नहीं कहा, क्योंकि शेख रशीद के मुताबिक वो
وہ یہ اس لیے نہیں کہنا چاہتے تھے کہ وہ سمجھتے تھے کہ وہ اگر مرنے کے بعد بھی لوگ جو ہے ان کو ان کا نام عزت کے ساتھ نہیں لیں گے، اور لوگ یہی کہیں گے کہ انہوں نے اپنے قریبی دوست عمران خان اور خاص طور پر ان کی بیوی کے ساتھ جو ہے انتہائی ناانصافی کی ہے، یہ بیانات دے کر۔ اس لیے بقول شیخ رشید کے وہ انٹرویو تو انہوں نے مجبوری کے تحت ضرور دیا تھا، لیکن انہوں نے بشریٰ بی بی کے خلاف بولنے سے انکار کیا تھا۔ ایک کافی عرصے کے بعد جو ہے شیخ رشید جو ہے منظر عام پر آئے ہیں، اور پھر شیخ رشید نے یہ کہا کہ میں نے خود بھی یہی فیصلہ کیا ہے کہ آج کے بعد میں مزید انٹرویوز نہیں دوں گا، بلکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اگلے انٹرویو جو ہے وہ اگست کے بعد ہی دیا کریں گے۔ ایک اور ٹی وی چینل سے بات کرتے ہوئے شیخ رشید احمد کا یہ کہنا تھا کہ اگست کی بات وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ نہیں سمجھتے کہ آئندہ 2 ماہ کے بعد موجودہ حکومت جو ہے وہ قائم رہے گی۔ انہوں نے ایک دفعہ پھر اس بات کو دہرایا کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ انہوں نے ماضی میں کیا، انہوں نے عمران خان کا ساتھ دیا، انہوں نے شریفوں کے خلاف اور زرداری کے خلاف جو بیانات دیے، تو وہ آج بھی اپنے بیانات پر قائم تھے۔ شیخ رشید احمد کا یہاں تک کہنا تھا کہ اس وقت ملک میں ان کے ساتھ اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے ساتھ جو ہو رہا ہے تو شاید تاریخ میں اس طرح نہیں ہوا۔ وہ آج بھی سمجھتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ صحیح راستے پر ہے، اور جو کچھ عمران خان کہہ رہے ہیں تو ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ تاہم جب اینکرز نے شیخ رشید صاحب سے یہ کہا کہ آپ کے ساتھ یہ ظلم کیوں ہوا، کہ آپ کو توقع تھی کہ آپ کے ساتھ جیل میں یہ سلوک روا رکھا جائے گا، جس کا جواب دیتے ہوئے شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ وہ بالکل یہ نہیں سمجھتے تھے، کیونکہ ماضی میں جس طریقے سے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے قریبی تعلقات رہے ہیں، پاکستان آرمی کے جنرل کے ساتھ ان کے تعلقات رہے ہیں، تو یہ سمجھتے تھے کہ ان کو ریسکیو کرنے کے لیے ان کا کوئی پرانا دوست جو ہے وہ سامنے آئے گا۔ لیکن اس نے بڑے مایوسی سے یہ بات کہی کہ میں سمجھتا ہوں کہ یار مشکل وقت میں کوئی کسی کا ساتھ نہیں دیتا۔ حالانکہ شیخ رشید کے اس بات کا مقصد یہ تھا کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان کے دوست اگر وہ ریٹائر بھی ہو گئے ہو تو ان کے اتنے اثر رسوخ ضرور ہوگی کہ وہ شیخ رشید کے لیے آواز اٹھائے، لیکن کسی نے بھی شیخ رشید احمد کے لیے کسی قسم کی کوئی آواز نہ اٹھائی، نہ کسی نے شیخ رشید کی رہائی کا مطالبہ کیا۔ لیکن ناظرین، آپ سمجھتے ہیں کہ شیخ رشید احمد صاحب کی سیاست جو ہے وہ ہمیشہ سے متنازعہ رہی ہے۔ یہ وہ شیخ رشید ہے کہ جب عمران خان اپوزیشن میں تھے اور یہ جلسوں میں تقاریر کیا کرتے تھے تو شیخ رشید احمد عوام کو تشدد پر اکسانے کے لیے بہت مشہور تھے۔ وہ ہمیشہ ایک ہی بات کیا کرتے تھے کہ جلاؤ، گراؤ، سب کچھ کو تباہ کر دو، اور وہ اس حد تک شریفوں کے ساتھ اور زرداری کے ساتھ اپنے دشمن میں آگے گئے تھے کہ انہوں نے اس تحریک کی حمایت کا بھی اعلان کیا تھا، یعنی 7 نمبر کی تحریک کا اعلان کیا تھا، جن میں انہوں کا یہی کہنا تھا کہ آج کے بعد پاکستانی عوام جو ہے وہ بجلی اور گیس، ٹیلی فون اور دیگر یوٹیلیٹی بل جو ہے ان کو جمع کرنے سے انکار کرے۔ شیخ رشید احمد کی سیاست کے حوالے سے آپ کا اگر ہم مزید بتائیں کہ شیخ رشید ایک ایسے دور میں بھی پرانی دور کی اگر ہم بات کریں تو شیخ رشید احمد مسلم لیگ نون کے ایک اہم رکن سمجھے جاتے تھے، اور مسلم لیگ نون یعنی جب نواز شریف وزیر اعظم تھے تو یہ ان کی کیبنٹ میں منسٹر بھی رہے۔ شیخ رشید محترمہ بینظیر بھٹو شہید جو ہے جب وہ حیات تھی تو ان پر بھی مختلف الزامات لگانا یہ شیخ رشید کا وتیرہ ہوتا تھا۔ حالیہ دنوں میں آپ نے شیخ رشید کی زبان دیکھی کہ کس طرح وہ گالیاں دیا کرتے تھے، خاص طور پر جو پاکستان پیپلز پارٹی کے اس وقت چیئرمین ہیں بلاول بھٹو زرداری، ان کے خلاف جو گالیاں دینا اور پھر نیشنل ٹیلی ویژن پر ان کے حوالے سے اتنی غلیظ باتیں کرنا، مطلب یہ کسی بھی طور پر ایک پارلیمنٹیرین کے لیے یا سابق پارلیمنٹیرین کے شان باتیں نہیں ہو سکتی۔ لیکن ظاہر بات ہے کہ شیخ رشید کبھی اسٹیٹسمین نہیں رہے ہیں۔ شیخ رشید تو قومی اسمبلی کے رکن رہے ہیں، لیکن جب طرح وہ خود سمجھتے ہیں کہ وہ کسی اور کے کاندھوں پر، کسی اور کے بلبوتے پر، کسی اور کے طاقت کے ذریعے وہ اقتدار میں آیا کرتے تھے، لیکن اس دفعہ انہوں نے خود اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ جس محلہ، جس گلی میں وہ رہتے ہیں تو وہاں سے بھی ان کو ووٹ نہیں پڑا ہے، اس لیے ان کو مایوسی ضرور تھی۔ ناظرین، ایک بات یاد رکھیں کہ یوں لگتا ہے کہ اب لوگوں میں اویئرنیس بھی آ گئی ہے، اور شیخ رشید احمد کی سیاست جو ہے اس کو انتہائی بری طریقے سے ایک دھچکا بھی لگا ہے۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی یوسف زئی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔